नवाज शरीफ की वापसी नून लीग के लिए एक बहुत बड़ा तमाशा बन गई है और ऐसा तमाशा बन गई है कि इनकी हर जगह बदनामी होना शुरू हो गई। यानी कि आप अंदाजा लगाइए कि सरकारी वसाइल को किस तरह बाप का माल समझकर इस्तेमाल किया जा रहा है कि अब एक वीडियो लीक हुई है और उस वीडियो के अंदर वो बंदा कह रहा है कि साबिक वज़ीर आज़म या नवाज शरीफ के इस्तकबाल की तैयारियां, सेक्रेटरी ट्रांसपोर्ट डिप्टी कमिश्नर ने गाड़ियां बुक करवाने के लिए डंडा दे रखा है। मोटर व्हीकल एग्जामिनर बहावलपुर की मुबैना वीडियो लीक अहम इंकशाफात। ये देखिए, यानी कि आप अंदाजा लगा लीजिए नाज़रीन गिरामी कि कितने बड़े पैमाने के ऊपर पाकिस्तानियों का जो हक हलाल का पैसा होता है उसको एक चोर के लिए, एक डकैत के लिए, एक मफरूर के लिए इस्तेमाल करने की कोशिश की जा रही है। और मोटर व्हीकल एग्जामिनर बहावलपुर ने कहा है, उसकी जो वीडियो लीक हुई है उसने कहा है कि जी हमें तो डंडा दे के रखो। यानी कि सरकारी मुलाजिम होते हैं, इन सरकारी मुलाजिमों का काम ये होता है कि आवाम को रिलीफ दें, आवाम को ये उनको उनके मसाइल हल करें। मगर यहाँ पर आप देखें कि हम उस मुल्क में रह रहे हैं कि जहाँ पर एक चोर और एक ऐसे बंदे को जिसको अदालतों ने 10-10 साल की सजा सुनाई हो, और वो भी यानी कि कोई छोटा मोटा केस नहीं बल्कि मनी लॉन्ड्रिंग के केस में, पाकिस्तानियों का पैसा लूटने के केस में, पाकिस्तानियों को रोड पे लाने के केस के अंदर, और फिर उसके अंदर यानी कि उसको वापस लाने के लिए जो डीले की गई, जो तैयारियां की गई, तो उसके अंदर अब ये कहा जा रहा है जी कि उसको तो जो सरकारी मुलाजमीन है उनको खुल के इस्तेमाल किया जा रहा है, सरकारी जो महकमे हैं उनको इस्तेमाल करने के तो बाकायदा तौर पर सबूत सामने आने पड़ गए। आप अंदाजा लगाइए कि पाकिस्तान के ऊपर कितना बुरा वक्त आया हुआ है इस वक्त, पाकिस्तान के अंदर जो हालात चल रहे हैं वो कितने बुरे चल रहे हैं। फिर ऊपर से जो और ज्यादा अफसोस वाली बात है वो ये है कि एक चोर को इतना ज्यादा प्रोटोकॉल दिया जा रहा है, और दूसरी जानिब ये खबर सामने आई जी सनम जावेद को फिर दोबारा से बगैर किसी केस के गिरफ्तार कर लिया गया। और कहा जा रहा है कि जी मरियम बीबी की ख्वाहिश थी कि मेरे वालिद साहब आ रहे हैं तो ये सनम जावेद अगर इसी तरह आज़ाद रही तो फिर ये इसने फिर कोई ऐसा फड्डा डाल देना है और फिर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो कारकुन है उन्होंने हमारा मजा किरकिरा कर देना है, तो उसको पकड़ो। तो उसको फौरी तौर पर दोबारा गिरफ्तार कर लिया गया बगैर किसी केस के। और फिर आप आगे से ये देखिए कि चोरों के दोस्त हमेशा चोर ही होते हैं। अब दुबई में ये खबर सामने आई जी, दुबई में मलिक रियाज भी नवाज शरीफ के पास पहुंच गया और उसको यानी कि अब डेफिनेटली यही होगा कि मलिक रियाज ने कहा होगा जी आप अपने जलसों के खर्चे की टेंशन ना लें, वो सारा खर्चा मैं उठा लूंगा, बस आपकी हुकूमत आने वाली है तो आपने मेरा ख्याल रखना है, मेरे जो जितने भी बड़ी बड़ी मेरी प्रॉपर्टीज़ हैं आपने उनका ख्याल रखना है, मैं जहाँ भी जाकर कॉलोनी बनाना चाहूँ, जहाँ भी जाकर मैं कोई सोसाइटी बनाना चाहूँ, बस आपने मुझे रोकना नहीं है। अब ये सूरत हाल चल रही है। और फिर ऊपर से वो जो शेख रशीद का इंटरव्यू आया था, ज़बरदस्ती वाला इंटरव्यू, उसके अंदर से भी बड़े बड़े झोल सामने आ गए, जिसके बाद वाज़ेह तौर पर पता चल रहा है कि जी शेख रशीद जो है, क्योंकि देखिए शेख रशीद ने जिंदगी में कभी कोई ऐसा इंटरव्यू नहीं दिया था कि वो कागज सामने रख के बैठे और फिर उसको पढ़ के वो सुना रहा हो, ऐसा कभी नहीं हुआ था। लेकिन उसके बावजूद भी शेख रशीद का ये जिंदगी में पहला ऐसा इंटरव्यू आया सामने कि जिसके अंदर वो कागज सामने रख के बैठा हुआ और फिर वो कागजों को देख देख के पढ़ रहा है। आप अंदाजा लगाइए कि पाकिस्तान के अंदर हालात क्या चल रहे हैं, पाकिस्तान के अंदर इस वक्त सिचुएशन क्या चल रही है, पाकिस्तान के अंदर इस वक्त सूरत हाल क्या चल रही है। अब इस हवाले से जो मजीद इंकशाफात सामने आए इनके ऊपर थोड़ी थोड़ी डिस्कशन हम आज की वीडियो के अंदर करेंगे, मगर उससे पहले हम सबको अल्लाह तबारक व तआला के हुजूर गिड़गिड़ाकर ये दुआ करनी है कि ऐ हमारे पाक परवरदिगार हमारे मुल्क के हालात के ऊपर रहम फरमा, हमारे मुल्क के हालात को बेहतर कर, पाकिस्तान का अगला वज़ीर आज़म उस शख्स को बना कि जिससे ये पाकिस्तानी कौम सबसे ज़्यादा मोहब्बत करती है, ना कि उसको बना कि जो पाकिस्तान को लूट कर बाहर भाग जाते हैं और फिर जब इलेक्शन आते हैं तो वो वापस आ जाते हैं। अगर आप भी हम सबके साथ मिलकर इस दुआ में शामिल होना चाहते तो कमेंट सेक्शन में आमीन जरूर लिख दीजिएगा, और कमेंट सेक्शन में आपने ये भी जरूर बता देना है कि आप आने वाले वक्त के अंदर पाकिस्तान का अगला वज़ीर आज़म किसको देखना चाहते हैं। मैं हूं शकील हैदर और आप देख रहे हैं आपका मोस्ट फेवरेट चैनल बगा फैक्ट्स। नाज़रीन कराम, अब सबसे पहले हम बात करते हैं जी जो पाकिस्तान का सबसे बड़ा चोर, सबसे बड़ा लुटेरा आ रहा है वापस, साबिक वज़ीर आज़म मियां नवाज शरीफ। तो उसके आने के हवाले से हमने आपको कई वीडियोस के अंदर ये तो बताया था कि जी वो मुसलसल सरकारी जो जितने भी सरकारी महकमे हैं उनको इस्तेमाल किया जा रहा है, सरकारी फंड्स इस्तेमाल किए जा रहे हैं, सरकार का पैसा इस्तेमाल किया जा रहा है, सरकार के बंदे इस्तेमाल किए जा रहे हैं, सरकारी मशीनरी इस्तेमाल की जा रही है और खुली छूट है, कोई पूछने वाला नहीं, ना अदालतें पूछने वाली हैं, ना कोई और महकमा पूछने वाला, बल्कि जितना पैसा खर्च किया जा रहा है कोई पूछने वाला नहीं है। जो सरकारी मुलाजिम हैं उन्होंने अपनी ड्यूटियां छोड़ी हुई हैं पिछले 3-4 दिन से, और वो नवाज शरीफ के इस्तकबाल और नवाज शरीफ के जलसे के लिए तैयारियां करते फिर रहे हैं। और फिर इन चीज़ों के अब सबूत भी सामने आना शुरू हो गए। यानी कि अब ये पहला सबूत देखिए कितनी शर्म की बात है जी, ये खबर जब पाकिस्तानियों के सामने आई कि साबिक वज़ीर आज़म मियां नवाज शरीफ के इस्तकबाल की तैयारियां, सेक्रेटरी ट्रांसपोर्ट डिप्टी कमिश्नर ने गाड़ियां बुक करवाने के लिए डंडा दे रखा है, मोटर व्हीकल एग्जामिनर बहावलपुर की मुबैना वीडियो लीक अहम इंकशाफात। अब ये खबरें सामने आ रही हैं तो आप अंदाजा लगाइए कि पाकिस्तान के अंदर। अच्छा, फिर जो म्यूजिकल नाइट का मरियम बीबी ने क्या, आप देखा मरियम बीबी ने सारी जिंदगी तमाशा बनाया, सारी जिंदगी मरियम बीबी ने इमरान खान की हुकूमत को इसके ऊपर क्रिटिसाइज किया था कि जी ये तो पाकिस्तान के अंदर फहाशी लेके आ रहे हैं, गाने बजाते हैं, ये तो यहाँ पर ढोल बजाते हैं, ये तो डांस करते हैं, ये तो बच्चों को लेकर आते हैं। और अब देखिए कि अल्लाह तबारक व तआला ने किस तरह वही दिन इनके ऊपर आकर ला के रख दिए
کہ یہ جس طرح سے اب یہ میوزیکل نائٹیں منا رہے ہیں اور پھر ان میوزیکل نائٹس کے اندر آپ یہ دیکھیے ناظرین گرامی کہ جو سب سے افسوس کی بات ہے وہ یہ ہے کہ غریبوں کا جو بریانی کی لڑائی کے اوپر مذاق بن رہا ہے. یعنی کہ آپ دیکھیں کہ وہاں کی جو ویڈیوز تصویریں سامنے آ رہی ہیں, لوگ ایک دوسرے سے لڑ رہے ہیں, جھگڑ رہے ہیں, ایک دوسرے کو دھکے دے رہے ہیں, کوئی بریانی چھین رہا ہے, کوئی قورمہ چھین رہا ہے, کوئی پلیٹیں اٹھا رہا ہے, کوئی کولڈ ڈرنکس پکڑ رہا ہے. یعنی کہ آپ اندازہ لگائیے کہ غریبوں کا ان لوگوں نے کس طرح سے مذاق بنانا شروع کیا ہوا ہے. اور پھر ہم نے آپ کو اپنی پہلے بھی ایک ویڈیو میں بتایا تھا اور اس بندے کی ویڈیو بڑی وائرل ہو رہی ہے. اس نے کہا جی میں نے 5000 روپیہ لیا ہے, میں قورمہ کھاؤں گا, بریانی کھاؤں گا, میں ان کے جلسے کے اندر رہوں گا, لیکن ووٹ میرا عمران خان کے لیے. اب اندازہ لگائیے کہ قوم کے مائنڈ سیٹ کس طرح سے تبدیل ہو چکے ہیں. وہ کہتا ہے جی میں سب کچھ کروں گا. دیکھیں غریب بندے جو ہم جیسے غریب بندے ہیں, جو ان کے جو دہاڑی دار طبقہ ہے, اب ان کو اگر 5000 روپیہ ملتا ہے ایک گھنٹے کا یا چند دن ایک دن کا, تو پھر یہ اس کے لیے بڑی نعمت ہے. اب وہ غریب بندے بیچارے اور کیا کریں, پیسے ان کو مل رہے ہوتے ہیں تو وہ کہتے ہیں جی ٹھیک ہے. لیکن پھر وہ ویڈیو میں آ کر اس نے واضح طور پر بتایا, اس نے کہا میں بریانی بھی ان کی کھاؤں گا, میں انہی کے کرائے کے پیسوں کے اوپر آیا ہوں, میں انہی کے خرچہ کرواؤں گا, واپس جانے کے لیے بھی 5000 بھی میری جیب کے اندر ہے, میں قورمے بھی کھاؤں گا, میں ان کی جو میوزیکل نائٹ ہے اس کو بھی انجوائے کروں گا, لیکن ٹھپا میں پاکستان تحریک انصاف کا جو بلہ ہے اس کے اوپر لگاؤں گا. اور ایسے بہت سارے, اس نے کہا میرے جیسے سینکڑوں لوگ یہاں پر آئے ہیں. یعنی کہ اندازہ لگے گا پورے پاکستان سے یہ جو لوگ منگوا رہے ہیں, کراچی سے خیبر تک ہر جگہ سے پاکستان کے لوگ جو ہے وہاں پر پہنچانے کی کوشش کی جا رہی ہے کہ جی بہت بڑا جلسہ ہونا ہے. اور ایسے سمجھو جی امام خمینی کا جس طرح استقبال کیا گیا تھا ویسے اس کا استقبال کیا جا رہا ہے. تو یہ سچویشن اس وقت پاکستان کے اندر بنی ہوئی ہے. اور مریم بی بی کی یہ جو اوچھی حرکتیں ہیں, یعنی کہ جس طرح سے وہ میوزیکل نائٹ کروا رہی ہے, پھر جس طرح سے غریبوں کے کھانے کے اوپر ان کو جس طرح سے بے عزت کیا جا رہا ہے, آپ اندازہ لگائیے کہ پاکستان کی جو ریاست ہے, پاکستان کی ریاست کو یہ لوگ کس مقام کے اوپر لے آئے ہیں, کس ڈگر کے اوپر لے آئے ہیں, کس جگہ کے اوپر لے کر آ گئے ہیں کہ پاکستان کے اندر نہ قانون ہے, نہ پاکستان کے اندر عدلیہ ہے, نہ پاکستان کے اندر کسی کو انصاف مل رہا ہے, نہ پاکستان کے اندر کوئی پوچھنے والا ہے, نہ کوئی بتانے والا ہے. بس جس کا جو دل کرے, جس کی لاٹھی ہے اس کی بھینس ہے, بلکہ اب تو ایسے اس کا پورا باڑا ہی ہو گیا. یعنی کہ جس کے پاس پیسہ ہے, جس کے پاس طاقت ہے, پورا پاکستان اس کا, وہ جو مرضی کرتا رہے, بندے مار دے, وہ جو مرضی کرتا رہے, پاکستان کا پیسہ لوٹ کے چلا جائے, کوئی پوچھنے والا نہیں ہے. ڈیلیں کر کے آ جاتے ہو, پیسہ خود بھی کھاتے ہو, ڈیلیں کرنے والوں کو بھی کھلاتے ہو, کوئی ٹینشن, کوئی مسئلہ نہیں ہے. اگر پس رہی ہے, اگر برباد ہو رہی ہے, اگر تباہ ہو رہی ہے, تو وہ پاکستان کی غریب عوام ہے. اب یہ آپ اندازہ لگا لیجئے کہ پاکستان کے اندر حالات کیا چل رہے ہیں. اچھا, اس کے بعد شیخ رشید کا پھر جو انٹرویو آیا, یعنی کہ شیخ رشید کے انٹرویو کے حوالے سے تو اسد طوری نے کہا ہے کہ شیخ رشید کا زبردستی والا انٹرویو تھا, زندگی میں پہلی مرتبہ وہ ان کا انٹرویو تھا جس میں وہ لکھ کر لائے تھے. اور پھر وہ کہتے ہیں کہ جی میں تو چلے میں چلا گیا تھا, بڑا مشکل چلہ تھا. پھر مگر اس کے بعد پھر آپ یہ دیکھیے کہ فوراً ہی انہوں نے کہا جی ہم ابھی بس ایک کمرشل لے لیتے ہیں, اس کے بعد بھی یہ چلے والی بات کے فوراً بعد پھر اس کو سمجھایا گیا, بھائی تم ایسی باتیں نہ کرو, لوگ سمجھ جائیں گے. مگر لوگ بے وقوف تھوڑی ہیں, لوگ پھر بھی سمجھ گئے. لیکن پھر بھی شیخ رشید کو بڑا اپریشیٹ کیا جا رہا ہے کہ اس نے کوئی غلط بات نہیں کی, کیونکہ اس نے نہ مریم جو عمران خان کی اہلیہ ہیں ان کے بارے میں ان کی کریکٹر اسیسینیشن کی, نہ عمران خان کی کریکٹر اسیسینیشن کی, بلکہ اس نے بڑی زبردست باتیں بھی کی. اور پاکستان تحریک انصاف کے جو کارکنان ہیں وہ شیخ رشید کو بڑا اپریشیٹ بھی کر رہے ہیں اور کہہ رہے ہیں کہ نہیں, شیخ رشید نے چلو مجبور تھا, کیونکہ پاکستان کے بچے کو پتہ ہے, پاکستان کے ہر انسان کو پتہ ہے کہ جی یہ کون ہے جو انٹرویوز کروا رہے ہیں, کیوں انٹرویوز یہ لوگ دے رہے ہیں, یہ لوگ پریس کانفرنسز کس کے دباؤ کے اندر دے رہے تھے, یہ پریس کانفرنسز کر کیوں رہے تھے, لوگوں نے پاکستان تحریک انصاف کو کیوں چھوڑ دیا, لوگوں نے پاکستان کی سیاست کو کیوں چھوڑ دیا, لوگ پاکستان سے بھاگ کیوں گئے, پاکستان کے صحافی بڑے بڑے پاکستان سے کیوں مفرور ہیں. یہ ساری چیزیں پاکستان کے بچے کو پتہ ہیں. اور پھر ان ساری چیزوں کے اوپر اب پاکستانی قوم بڑی باشعور ہو چکی ہے. پاکستانی قوم نے اب ہر چیز دیکھ لی ہے. میڈیا کا استعمال کس طرح سے کیا جاتا ہے, ریاستی مشینری کا استعمال کس طرح سے کیا جاتا ہے, پاکستان کے اندر بڑے بڑے لوگوں کو, جو بڑے بڑے ٹائکون ہیں ان کو کس طرح سے استعمال کیا جاتا ہے, وہ پھر کس طرح سے سرکار کو اپنے لیے استعمال کرتی ہیں. یعنی کہ اب ہر چیز پاکستان کے بچے کے سامنے کھل کر ایسے آئی ہوئی ہے کہ اب قیامت تک پاکستان کی جو عوام ہے ان کو بے وقوف نہیں بنایا جا سکتا, ان کو ٹریپ نہیں کیا جا سکتا, ان کو یہ نہیں کہا جا سکتا کہ جی دن ہے تو یہ منوا لے کہ جی رات ہے, جیسے ماضی کے اندر ہوا کرتا تھا. اب یہ سچویشن نہیں رہی ہے. اور یہ سچویشن جو ہے اب یہ مریم بی بی کے لیے بھی بڑی گمبھیر ہو گئی ہے, نواز شریف کے لیے بھی بڑی گمبھیر ہو گئی ہے, اور اسپیشلی ان لوگوں کے لیے کہ جو ڈیلیں کرنے کے عادی ہیں, جو ڈیلیں کر کے آ جاتے ہیں اور پاکستان کو لوٹ کر پھر چلے جاتے ہیں. تو پاکستانی عوام اب ان سب کو بڑی اچھی طرح دیکھ بھی چکی ہے, بڑی اچھی طرح وہ نتائج بھی اخذ کر رہی ہے. اور اب یہ دیکھیے کہ آنے والا وقت جو ہے انشاءاللہ وہ پاکستانی قوم جب الیکشن ہوگا اور صاف شفاف الیکشن ہو گیا تو پھر ان کی ہمت ہی نہیں ہے کہ یہ پاکستان تحریک انصاف سے جیت سکے, اور پاکستان تحریک انصاف انشاءاللہ ضرور جیت جائے گی. اگر آپ اس دو میں شامل ہونا چاہیں تو ہماری اس ویڈیو کو شیئر ضرور کر دیجیے گا تاکہ مریم بی بی اور نواز شریف کی یہ جو اصلیت ہے یہ ہر پاکستانی تک پہنچ سکے.